बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 18 जुलाई है, 2025 है। कल हमने जो बात की थी, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ज़ुहल का, चाँद का और नेपच्यून का किरान है और उसके नहस तरीन असरात सामने आएंगे। आज दोस्तों चाँद अपने शरफ़ की कंडीशन में है, बादशाहत के मकाम पे बैठा हुआ है। अक्सर दोस्त ये पूछते हैं कि बादशाह का मकाम क्या होता है। जब भी कोई कामयाब आदमी पैदा होता है जिसका मुकद्दर बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, अगर उसके ज़ायचे को जब हम बनाते हैं तो उसके ज़ायचे के सितारे बताते हैं कितना कामयाब है, इसकी लक कितनी है। वो सितारों का जो मकाम होता है, अगर एक सितारा भी उसके ज़ायचे में बादशाह के मकाम पे है तो बड़ा कामयाब होगा। जैसे मैं मिसाल दे रहा हूँ, आज 18 जुलाई है, 2025 है। आज चाँद अपने शरफ़ के मुकाम पे है और दूसरा मुश्तरी अपने शरफ़ के मुकाम पे है। आज के दिन में पैदा होने वाले बच्चे गैर मामूली सलाहियतों के हामिल होंगे और लक उनका बहुत साथ देगी। और बच्चे हों या बच्चियां पैदा हों, आज के दिन में ज़ायचा एक बात पक्की करेगा उनके कि उनकी लाइफ में जब मसले आएंगे, जब उनको ज़िंदगी में कोई ऐसी चीज़ सामने आएगी जिसमें एक दीवार आ गई, उसके आगे नहीं जा सकते, या रास्ता भूल गए हैं, अब रात अंधेरी है, रास्ता नहीं पता चल रहा, तो चाहे आसमान पे बादल हों या आसमान पे बादल ना हों, एक बिजली चमकेगी और वो जो बिजली है वो उनको रास्ता बता देगी कि आपकी सिमत ये है। मकसद ये है कि कोई बंदा आएगा, कोई चीज़ आएगी, वो उसको उस मुश्किल में से निकाल देगी। इसी तरह दोस्तों, मैं इसलिए अर्ज़ करता हूँ कि अब ज़ायचे में जो मुश्तरी है वो बादशाह के मकाम की तरफ बढ़ रहा है। अगर आप चाहते हैं कि इसकी सादत जो है वो हमें हमेशा हमेशा के लिए आपके साथ रहे, आपके बच्चों के साथ रहे, तो इस वक्त को ज़ाया ना करें। आप हमारे साथ राब्ता करें, हम आपको लोहे मुश्तरी बना के देंगे और जो लोहे मुश्तरी होगी वो आप अपने पास रखेंगे और उसका जो इसमें आज़म है वो आप पढ़ते रहेंगे। एक बात याद रखिए कि जब आप पढ़ते रहेंगे अपनी सारी लाइफ, तो आप उसके अमल बन जाएंगे। आपके अंदर उस इसम का, जो अल्लाह ताला के इसम आप पढ़ते रहे रोज़ाना 300 मरतबा, अब आपके पास एक ज़ख़ीरा है। जनरली वो ज़ख़ीरा आपको समझ भी आना शुरू हो जाएगा कि मेरे पास वाकई ज़ख़ीरा है। जब आप इस दुनिया से जाने लगेंगे, मैंने भी इस दुनिया से जाना है, आपने भी जाना है, हम सब ने जाना है। ना यहाँ आज तक कोई रहा, ना किसी ने रहना है। और मैं समझता हूँ इंसान के लिए सबसे बड़ा नशा ये है कि वो ये समझे कि उसने यहीं रहना है। इससे बड़ा नशा और कोई नहीं है। जब यहाँ से जाने लगे, वो अपने किसी बेटे को, बेटी को, जिसको दिल करे उनका, उसको वो लौह दे सकते हैं और जो आपने पढ़ा उसकी इजाज़त दे सकते हैं। अब आप ये समझिए, आपने एक बहुत बड़ा बैंक बैलेंस अपने उस बेटे बेटी अज़ीज़ के नाम ट्रांसफ़र कर दिए। आप इस दुनिया से चले गए, जैसे आपने विरासत छोड़ी, जैसे आपने अपना बैंक बैलेंस छोड़ा, ऐसे ही आपने वो रूहानी इक़दार भी उसके हवाले कर दिए। अब इसके दोस्तों दो फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा ये होगा कि उसको इस ज़िंदगी में एक ऐसा बड़ा हथियार मिल गया जो उसको मसाइल से बचाएगा, उसकी लाइफ में बेहतरी करेगा। दूसरा, आपने इजाज़त दी उसको विर्द करने की, जो आप करते रहे। अब इस दुनिया से जाते हुए जो बंदा अल्लाह का ज़िक्र बता के जाएगा, पीछे वो एक सिलसिला चल पड़ेगा। जब वो लोह अपने पास रखेगा, इसमें आज़म पढ़ेगा, एक तो उसको वैसे रूहानी फ़ायदा होगा, दूसरा आपकी इजाज़तों से बहुत बड़ा फ़ायदा होगी और आपको उस जहान में उसके उस विर्द करने का फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अपने लिए लौह ज़रूर बनाएं। 13 साल बाद मुश्तरी अपने बादशाह के मुकाम पे है। वक्त ज़ाया ना करें, अपनी लौह बनवा के अपने पास रखें। और मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ कि सिर्फ़ वो अहबाब लौह बनवाएं जो अपना विर्द साथ कर सकें। और जो लोग नमाज़ पढ़ते हैं पंजगाना, और वो अगर बनवाएंगे तो उनके यकीनन तासीर उनके बहुत ज़्यादा आएगी। आज के ज़ायचे में दोस्तों जो चाँद है, मैंने जैसा अर्ज़ किया कि बादशाह के मकाम पे है, और सूरज का मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि सूरज जो है वो अपना बुर्ज चेंज करने वाला है, और अतारत जो है वो 15 दर्जे पे आके ठहर गया है। ठहर इसलिए गया है कि उसकी स्पीड स्लो हो गई है। अब उसने बुर्ज असद में रिवर्स होना है, और जब ये रिवर्स होगा
تو آنے والے 3-4 دن بعد جو میں نے آپ سے بتایا تھا کہ 22 جو جولائی ہے، اس دن شام کو تقریباً 4 بجے کے قریب سورج اپنا برج چینج کر جائے گا۔ اب آنے والے وقت میں یہ جو سورج ہے یہ عمران خان صاحب کے ذائچے کے 9ویں خانے میں جا کے بیٹھ جائے گا، اور میں نے عرض کیا کہ 5ویں خانے میں آلریڈی چاند آیا، زحل ہے وہاں، اور وہاں نیپچون ہے۔ ان کے بچوں کی جو آمد کی اطلاع ہے میں نے یہیں اسی ذائچے سے لی تھی۔ اب جب سورج یہاں آ جائے گا تو یہ ایک بہت بڑی ٹرائنگل بنے گی۔ عطارد دوستو یہاں پہ ریورس ہوگا اور وہ سورج کے ساتھ کران کرے گا، اور جب سورج کی اور ان تمام بڑے ستاروں کی جو نظر ہونی ہے وہ میں بیان کرتا چلوں کہ وہ نظر جب سورج برج چینج کرے گا، اس کی طاقتور ترین نظر نیپچون کے ساتھ ہوگی، زحل کے ساتھ ہوگی، پلوٹو کے ساتھ ہوگی، یورنس کے ساتھ ہوگی۔ آپ یہ سمجھیے کہ پاکستان کے، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جب سے پاکستان آزاد ہوا پہلی مرتبہ یہ یہاں پہ نظر مل رہی ہے۔ جب سورج کی نظر یہاں قائم ہوگی تو اس کی سب سے بڑی پریڈکشن یہ ہے کہ اس ملک میں جو ماضی میں باتیں ہوتی رہیں اب وہ مستقبل میں نہیں ہوں گی، تمام چیزیں تبدیل ہوں گی اور بہتری کی سمت میں ہوں۔ ایک صاحب نے بڑا زبردست کمنٹ کیا، انہوں نے کہا جی آپ کہتے تھے تبدیلی کی ہوا چلے گی، تبدیلی کی ہوا چلے گی، تو اب تبدیلی کی ہوا کہاں چلی ہے؟ مسائل بڑھ گئے ہیں۔ میں آپ سے ایک بات عرض کرتا چلوں کہ کیونکہ میں پریکٹس بھی کرتا رہا ہوں، ابھی بھی شوق ہے ہومیوپیتھی سے، چھوڑ نہیں سکتے۔ تو جب ہمیں کوئی بندہ اپنی سمٹم دیتا ہے، وہ کہتا ہے جی مجھے ایک خواب بار بار آتا ہے، تو بس وہ اتنا ہی کہتا ہے کہ مجھے یہ خواب ہے، میں جنگل میں اکیلا ہوں اور مجھے جنگلی جانور میرے پیچھے ہیں، تو ہومیوپیتھی کہتی ہے اس کی ایک اسپیسیفک میڈیسن ہے، تو ہم اس کو اس دوائی کی واحد خوراک دیتے ہیں۔ اس کے بعد 20 سال ہو گئے ہیں، لوگ کہتے ہیں جی ہمیں کبھی دوبارہ وہ خواب نہیں آیا، مطلب ہم نے تشخیص کر لیا کہ اس کا مسئلہ کیا ہے۔ آپ خود سوچئے، اسی طرح جو ذائچے نے باتیں تبدیلی کی لانی تھیں وہ سب عوام کے سامنے A to Z آ گئیں۔ پورے جو یہ اپنا سیاستدان ہیں، ہر بندے کی تصویر ہر پاکستانی کے سامنے آ چکی ہے کہ اس نے کیا کیا۔ آج دنیا عمران خان کو یاد کر رہی ہے، اس کے وقت کو یاد کر رہی ہے کہ اس کے وقت میں کرونا تھا، مشکلات تھیں، لیکن خان صاحب نے بڑی زبردست حکمت عملی سے ملک کو چلایا، اور انہوں نے اس چلتے ہوئے ملک کو بٹھا دیا۔ تو یہ اصل میں دوستو یہ جو ساری باتیں ہیں یہ سیارگان کے منصوبات میں ہیں۔ سیارگان کے منصوبات میں جو بات آتی ہے ان کا جو اثر ہے وہ آنا ہے۔ اس لیے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ہر چیز تبدیل ہو جائے گی۔ تبدیلی کا وہ حال جس نے نیچے والی زمین جہاں آج تک کوئی چیز کاشت نہیں ہوئی تھی وہ سامنے آ جائے گی۔ اور یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ بہت بڑے سیارگان کی آپس میں نظرات ہیں، تو یہ پوری دنیا میں فرض کیجئے 100 چیزیں ہیں، پوری دنیا میں 100 چیزیں ہیں، تو اب ذائچہ کہہ رہا ہے تقریباً 70 چیزیں تبدیل ہو جائیں گی۔ جیسے آپ دیکھیے ایک وقت میں بیل گاڑی پہ سفر تھا، اس کے بعد ترقی کی، پہلی کار بنائی گئی، اس کے بعد بس بنائی گئی، اس کے بعد ٹرک بنائے گئے، اس کے بعد ٹرالر بنائے گئے، جہاز بنائے گئے، ریل گاڑی کا ایجاد ہوئی۔ تو یہ دوستو اسی طرح یہ ذائچے میں جیسے جیسے نظرات بدلتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ویسے بندے پیدا کرتا ہے جن کا اپنا سافٹ ویئر ہوتا ہے۔ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ خان صاحب بہت دلیر آدمی ہیں، جس دلیری کے ساتھ انہوں نے یہ وقت کاٹا ہے وہ بھی تاریخ کا ایک حصہ ہے، اور عوام جو ہے وہ ان کے پیچھے کھڑی ہے۔ یہ جو تبدیلی کے ستارے ہیں جو ہی یہ آگے آئیں گے اپنی کمیونیکیشن کریں گے، جو میں نے آپ سے عرض کیا، اور اس میں جو پہلا دن ہے وہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ 22 جولائی کو جب یہ سورج اپنا برج چینج کرے گا تو یہ خان صاحب کے ذائچے کو مزید سٹرونگ کر دے گا۔ صورتحال ان کے بس سے باہر ہوتی جائے گی، اور میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ جو ہی مریخ اسی ٹائم میں تبدیل ہو جائے گا، اپنا زم کو کراس کر جائے گا، تو موجودہ جو حکومتی ٹولہ ہے ان کے بس سے باہر باتیں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ آنے والا وقت جیسے جیسے تبدیلیاں لائے گا، جیسے جیسے ستارے اپنی کمیونیکیشن کریں گے، ہم انشاءاللہ جو سمجھ آتی ہے بات وہ بتانے کی کوشش کریں گے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ فردر آگے باتیں کریں گے۔